बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक के बाद एक बेइज्जती, हर दूसरे रोज़ एक बेइज्जती। पहले वो एक रैली नाकाम हुई, फिर वो उसमें ज़िले शाह के कत्ल का ड्रामा बुरी तरह फ्लॉप हुआ। उसमें पीटीआई की क़यादत के झूठ सब ने देख लिए। उसमें एक तारीख़ी रुसवाई हुई, यहाँ तक कि मकतूल बेचारा जो थोड़ा ज़हनी तौर पर कमज़ोर आदमी था, उसके वालिद ने कह दिया कि मुझे 1 करोड़ रुपया पीटीआई वालों ने देने की पेशकश की कि तुम इसमें हुक्मरानों के नाम लिखवाओ, लेकिन मैंने इनकार कर दिया। और आपने देखा कि तहरीक-ए-इंसाफ ने सोशल मीडिया पर जनरल आसिम मुनीर की तस्वीरें चलाईं, जिनमें जनरल आसिम मुनीर की वर्दी पर खून के धब्बे थे और नीचे लिखा था ज़िले शहीद। मतलब कि उस ज़िले शाह को जनरल आसिम नसीर के हुक्म पर कत्ल कर दिया गया। फिर इसके इमरान खान ने खुद झूठ बोला कि डीएसपी ने डंडे मार मार कर उसका सर फाड़ा और उसको कत्ल किया, उसके नाज़ो कज़ाक काटे और पता नहीं क्या कुछ। जो झूठ ये बोल सकता था उसने बोले, लेकिन फिर वो अल्लाह ताला की कुदरत के उसी दिन ही ये सारी साजिश बेनकाब हो गई और पता चला कि इसे तो खुद पीटीआई वालों ने मारा है। अब ये कहा जा रहा है कि ये हादसा था, लेकिन जो जानने वाले हैं वो जानते हैं कि यह हादसा बहुक्म किया गया। इमरान खान को हुक्म था कि एक लाश तो चाहिए कम से कम आगे बात चलाने के लिए, वरना मंसूबा तो इनका ये था दाता दरबार पर कोई बड़ा वाक़या करने का। और तीसरी बेइज्जती आज की जो रैली थी, जिसके लिए कल सारी रात ऐलान होते रहे कि लाहौर के तारीख़ का ये सबसे बड़ा इज्तिमा होगा, लाखों अफराद निकलेंगे और इसको रोका नहीं जा सकेगा। दफ़ा 144 के पड़ख से उड़ा दिए जाएंगे, इसे हवा में उड़ा दिया जाएगा और इस तूफ़ान को कोई नहीं रोक सकेगा। लेकिन ख़ुलासा ये निकला कि 2 बजे का टाइम था और 3 बजे तक ज़मान पार्क में 300 से ज़्यादा आदमी इकट्ठे नहीं हो सके। जिसका जी चाहे वो इनकी अपनी सोशल मीडिया टीम के रिकॉर्ड में चला जाए, उनकी जो जितनी वीडियो उन्होंने अपलोड की हैं वो सारी वीडियो देखे और ख़ुद अंदाज़ा करें कि कितने लोग थे वहाँ। ज़मान पार्क के बाहर इन्होंने 100 खैमे लगाए हुए हैं, जिनमें से 75 खैमे बिल्कुल खाली हैं। वो सिर्फ नुमाइश के लिए लगाए गए या इस तवक्को पर लगाए गए थे कि लोग ज़्यादा आ जाएंगे। सिर्फ 25 खैमों में आदमी हैं और किसी में 10 हैं, किसी में 15 हैं, किसी में 20 हैं, किसी में 6-7 हैं और कुछ लोग अंदर। फिर यही लोग हैं जो अंदर ज़मान पार्क के वो जो खाली ओपन एरिया उसमें घूमते फिरते हैं। तो उन सब की वीडियोज़ आप एक एक करके चेक कर लीजिए और बंदे गिन लीजिए। 300 से ज़्यादा बंदे नहीं आए और फिर पूरे शहर से इमरान खान तक रिपोर्टें पहुंची कि शहर से लोग नहीं निकल रहे। जो इलाके इनके ख़्याल में पीटीआई का गढ़ थे, मसलन लिबर्टी का इलाका है, डिफेंस का इलाका है, गुलबर्ग का इलाका है और इसी तरह कुछ और जो पोश एरियाज़ है जहाँ इसकी मकबूलियत इनका ख़्याल है कि बहुत ज़्यादा, और है भी, उसमें कोई शक नहीं कि वहाँ पोस्ट जितने एलिट क्लास के एरियाज़ हैं वहाँ पीटीआई की मकबूलियत बहुत ज़्यादा है। तो वहाँ से भी लोग नहीं निकले। अच्छा, ये तारीख़ हमने देखी है सियासत की, अयूब खान के दौर से शुरू हो जाए, आपको यही पता चलेगा कि जब किसी पार्टी का जुलूस रोका जाता है दफ़ा 144 के ज़रिए, जायज़ या नाजायज़, तो उसके कारकुन बहरहाल शो ऑफ स्ट्रेंथ ज़रूर करते हैं, चाहे वो 15 मिनट के लिए करें। आपको याद होगा जब जस्टिस इफ्तिखार चौधरी के लिए तहरीक चल रही थी, ज़ाहिर है वो गलत तहरीक थी, एक झूठा अफरादी आदमी इस्टेब्लिशमेंट का टाउट था जिसे अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया और वो बेईमान आदमी साबित हुआ। लेकिन उस वक्त तो यही लग रहा था कि ये आमरीत से निजात के लिए इस आदमी की मदद करना ज़रूरी है। तो नवाज शरीफ साहब ने मॉडल टाउन से जुलूस निकाला, दफ़ा 144 भी थी और इतने कंटेनर थे जितने कंटेनर आज और परसों लाहौर में लगाए गए उससे कहीं ज़्यादा थे कंटेनर। और सुबह के वक्त मुझे अच्छी तरह याद है, मैं उस वक्त एक अखबार का एडिटर था, चुनाचे मुझे दिन भर की सरगर्मियों पर ख़ुद दिलचस्पी के साथ, तवज्जो के साथ नज़र रखना पड़ती थी। तो सुबह के वक्त सहाफ़ी ये कह रहे थे कि जुलूस का निकलना नामुमकिन बना दिया गया है, इतनी रुकावटें हैं, इतने कंटेनर है, गज़ गज़ के फासले पर कंटेनर है। और मुझे भी यही लगा कि नवाज शरीफ साहब को आज ये उनके मॉडल टाउन के घर से निकलने ही नहीं दिया जाएगा और ये जुलूस नहीं निकल सकेगा, जो एक मायूस कुन सूरत हाल थी। लेकिन जब नवाज शरीफ साहब निकले तो उनके निकलने की इतला होते ही उस वक्त आप याद रखिए कि मोबाइल फ़ोन हर आदमी के पास नहीं था
جس طرح کہ آج تقریباً ہر آدمی کے پاس موبائل فون ہے، بلکہ دو دو رکھے ہوئے بچوں کے پاس بھی ہیں۔ اس وقت کسی کسی کے پاس تھا، کسی کسی کے پاس نہیں تھا، لیکن ان کے گھر سے نکلنے کی خبر جیسے ہی پھیلی تو شہر کے وہ تمام سڑکیں جو اس جلوس کا روٹ بننا تھی، وہاں لوگوں کی ہجوم امڈ آئے، اور خود ٹی وی چینلز نے یہ نشر کیا کہ یہ تو لاکھوں کا ہجوم ہے، ہزاروں کا نہیں ہے، یہ ہزاروں کا ہجوم نہیں ہے، لاکھوں کا ہے۔ اور دفعہ 144 اڑ گئی، اور پھر وہ باقی سارا قصہ آپ نے پڑھا ہوا ہے کہ گجرانوالہ جب یہ جلوس پہنچا تو اس وقت پھر فوج نے مداخلت کی اور مسئلہ پھر حل ہوا، مطالبہ تسلیم کر لیا گیا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت آصف زرداری نسبتاً حق کے زیادہ قریب تھے بنسبت نواز شریف صاحب کے۔ خلوص نواز شریف صاحب نے جو کام کیا وہ ازروئے خلوص کیا اور صحیح سمجھ کر کیا، لیکن ظاہر بات کے حالات نے ثابت کیا کہ جس آدمی کی قوم حمایت کر رہی تھی وہ تو خود ٹھگوں کے قبیلے کا ایک آدمی تھا۔ بہرحال اس کے علاوہ اسی روز مال روڈ پر جماعت اسلامی کا احتجاجی اجتماع تھا، جو نواز شریف صاحب کے اجتماع سے ہٹ کر تھا، تو انہوں نے 4 گھنٹے تک پولیس کو جی پی او روڈ پر، جی پی او چوک سے ہلنے نہیں دیا، اپنی جگہ پر اپنی طرف آنے نہیں دیا، اتنی زیادہ شدید مزاحمت کی، اور پھر شام تک یہ آنکھ مچولی جاری رہی اور لاہور جام کر کے رکھ دیا۔ اور جماعت اسلامی کے کارکنوں کی تعداد 700 یا 800 ہوگی اس ایریا میں، ویسے باقی جگہوں پر بھی جماعت کے لوگ تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، اس سے آپ صاف اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سیاسی پارٹی کیا ہوتی ہے اور ایلیٹ کی یہ برگر کلاس کیا ہوتی ہے۔ یہ برگر کلاس صرف اسی وقت جلسے جلوس میں آتی ہے جب اسے یہ پتہ ہو کہ کسی طرف سے نہ لاٹھی چلے گی، نہ شیلنگ ہوگی، نہ کوئی گرفتاری ہوگی، نہ بھاگنا پڑے گا، نہ چھپنا پڑے گا، نہ پتھر اٹھانا پڑے گا۔ آرام سے آئس کریم کے کپ ہاتھ میں لے کر اور ایک ہاتھ میں پی ٹی کے جھنڈے پکڑ کر ناچیں گے، گائیں گے، جھومیں گے، بدمستیاں کریں گے، پھر وہ اس جلوس میں، اس دھرنے میں، اس ریلی میں آتے ہیں۔ دوسری صورت میں وہ آتی نہیں ہے، ورنہ کیا وجہ تھی کہ آج صبح سے لے کر 3 بجے تک، جب تک اس کی ریلی کا التوا کا اعلان نہیں ہو گیا، کوئی آدمی شہر میں کسی بھی جگہ نہیں نکلا اور گھروں میں بیٹھے رہے۔ اور یہاں تک کہ پھر عمران خان کو نے جب ساری رپورٹیں لے لی تو پھر یہ اعلان کر دیا کہ ہم کل جلوس نکالیں گے۔ اب کل کیا ہوتا ہے دیکھتے ہیں۔ اور یہ جھوٹ بھی بولا کہ دیکھیں مسلم لیگ پر یہ دفعہ 144 نہیں ہے، ہم پر ہے۔ مسلم لیگ نے لاہور میں اجتماع کیا ہے، کنونشن کیا ہے ایک احاطے میں، ایک عمارت میں، سڑک پر نہیں نکلا۔ پابندی سڑک پر ہوتی ہے، دفعہ 144 کی پابندی اگر کوئی کسی گھر کے اندر اجتماع ہو رہا ہے، کسی شادی ہال میں اجتماع ہو رہا ہے، کسی کنونشن سینٹر میں اجتماع ہو رہا ہے، تو وہ دفعہ 144 کی پابندی کی خلاف ورزی نہیں کرتا۔ یہ انہوں نے لوگوں کو مغالطہ دینے کی کوشش کی کہ مسلم لیگ کو اجازت ہے، ہمیں اجازت نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ تمہارے پاس اتنی پسلی ہی نہیں ہے کہ تم جلوس نکال سکو، ایسا جلوس جس میں پولیس سے یا قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ٹکراؤ کا امکان ہو، ایسا جلوس تم کبھی نکال ہی نہیں سکتے۔ ماضی میں انہوں نے جتنے طاقت کے مظاہرے کیے وہ سارے اس لیے کیے کہ جنرل راحیل شریف، جنرل ظہیر الاسلام، جنرل پاشا، جنرل فیض، قمر باجوہ، یہ سارے ان کے سرپرست تھے۔ ان کی سرپرستی، ان کی مدد، ان کی فنڈنگ اور ان کی سہولت کاری اور 100 طرح کی امداد کے طریقے ان لوگوں نے پی ٹی اے کے لیے رکھے ہوئے تھے۔ اس بنیاد پر یہ دھرنے بھی کرتے تھے، جلسے بھی کرتے تھے۔ اب وہ ساری چھتر چھاؤں جو ہے وہ غائب ہو چکی ہے، تو اب عمران خان کو آسرا صرف اپنے کارکنوں کا ہے یا عدلیہ کا ہے۔ عدلیہ اب بھی پی ٹی آئی کی بلکہ پہلے سے زیادہ سہولت کار ہے، لیکن اس کے باوجود ظاہر ہے کہ عدلیہ کسی کو الیکشن جتوا نہیں سکتے۔ الیکشن جتوانے کے لیے فیاض اور غفورے جیسے کردار لازمی ہوتے ہیں، تو وہ نہیں ہے۔ ناظرین، اس ناکامی کے بعد اس پر مزید تبصرہ کیا کرنا کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے، لیکن میں جو ایک توجہ دلانا چاہتا ہوں عسکری قیادت کی بھی، حکومت پاکستان کی بھی اور آپ کی بھی، وہ توجہ یہ ہے کہ جس خطرناک مسئلے پر ہم نے کئی اپنے ولاگز میں گفتگو کی ہے، اس میں ایک پوائنٹ یہ تھا کہ پی ٹی آئی کا منصوبہ ہے کہ پختونخوا اور بلوچستان کو پاکستان سے الگ کر دینے کا۔ اب اس منصوبے پر عمل درآمد کے لیے فضا بنانی شروع کر دی ہے عمران خان کی ہدایت پر۔ آپ پورے پاکستان میں پی ٹی آئی والوں سے ملیں،
अभी ये मुहिम ट्विटर पर शायद नहीं चल रही, अगर है तो बहुत मामूली, लेकिन अपने कारकुनों के अंदर ये मुहिम शुरू कर दी गई है। ये पहले मरहले के तौर पर। दूसरा मरहला पाकिस्तान से बाहर बैठकर ट्वीट करने के ज़रिए शुरू किया जाएगा, जिसके मुझे इल्म है। इस मुहिम का नाम है, इबलागी मुहिम का नाम है पतला पाकिस्तान। हर जगह पीटीआई के लोग एक तमस्खर के अंदाज में पतले पाकिस्तान की बात करते हैं। पतले पाकिस्तान से मुराद ये है कि ऐसा मुल्क, ऐसा पाकिस्तान जिसमें सिर्फ पंजाब होगा और जिसमें सिंध होगा, बस ये 2 सूबे होंगे। पख्तूनख्वा का सूबा नहीं होगा, बलूचिस्तान का सूबा नहीं होगा, गिलगित बल्तिस्तान का सूबा नहीं होगा, यहाँ तक कि आज़ाद कश्मीर का इलाका भी इस पाकिस्तान में शामिल नहीं होगा, क्योंकि टीटीपी ने कहा है कि ये आज़ाद कश्मीर भी हमारा इलाका है। टीटीपी और पीटीआई ये चीज़ें मिलकर ये फ़ज़ा साजगार अवाम का जहन बनाया जाएगा पहले मरहले में कि नया पाकिस्तान जो होगा वो पतला पाकिस्तान होगा, लाहौर से शुरू होगा और कराची पर चलकर ख़त्म हो जाएगा। आगे पिंडी, बल्कि पिंडी भी वो कहते हैं टीटीपी वाले कि पिंडी भी हमारा इलाका है, सिर्फ वो अटक के पुल तक की बात नहीं करते। और वो इसलिए कहते हैं कि पिंडी में पुख्तून आबादी भी अच्छी खासी है और हज़ारा डिवीज़न वालों की भी आबादी अच्छी खासी है। हज़ारा डिवीज़न वाले कहते हैं कि हम पंजाबी हैं या पंजाबियों का एक डायलेक्ट है, एक शाख है या एक हिस्सा है, लेकिन ये टीटीपी वाले कहते हैं कि नहीं, हज़ारा भी पश्तून है, मियाँ वाली भी पश्तून है। चुनांचे ये जो नया पतला पाकिस्तान है, इसमें पिंडी भी शामिल नहीं होगा और मियाँ वाली के साथ साथ दरिया सिंध के मगरबी किनारे का जितना इलाका है जिसमें लिया वगैरह भी आ जाते हैं, ये सारे इलाके जो हैं ये पख्तूनख्वा का हिस्सा बनकर अफ़गानिस्तान में शामिल हो जाएंगे। बलूचिस्तान को एक अलग सूबा बना दिया जाएगा और ये पतला पाकिस्तान की ख़तरनाक मुहिम इमरान खान के इशारे पर शुरू कर दी गई है। अभी फ़िलहाल कुछ अरसा इसकी फ़ज़ा बनाई जाएगी। आपको याद होगा जब बांग्लादेश बना था तो उस वक्त अवामी लीग के जहन में या किसी और के जहन में बांग्लादेश का नाम का तस्वुर तक नहीं था। शेख मुजीब और अवामी लीग के लोग सोनार बंगाल कहा करते थे, सोनार बंगाल यानी सुनहरा बंगाल, जो कि बंगाल का नाम है, जोग्राफियाई नाम। जिस तरह हमारे पंजाब का नाम पंजाब है, सिंध का नाम सिंध है, लेकिन जब सिंधु देश कहेंगे तो वो एक नया तस्वुर होगा। जब हम ग्रेटर पंजाब कहेंगे या पंजाब देश कहेंगे तो वो एक अलग तस्वुर होगा। पंजाब और सिंध, इसी तरह बंगाल, जो बिल्कुल ठीक नाम था, उसमें कोई गलती नहीं थी। ये बांग्लादेश का नाम और तस्वर अयूब खान ने पेश किया था, इसी ने चलाया था। फिर बाद में उन्होंने, जब वो आज़ादी उनको मिल गई, अलहदगी हो गई, तो उन्होंने उस सूरत हाल में उसका नाम बांग्लादेश रख दिया। बल्कि दिसंबर से कई महीने पहले ही बांग्लादेश के नाम से गवर्नमेंट एक कायम कर दी गई थी, ये नाम इन्होंने दिया था। तो अब शुरू की जो फ़ज़ा है वो है पतला पाकिस्तान। शर्म भी आती है इस पर बात करते हुए, गुस्सा भी आता है और झुंझलाहट भी होती है कि सरकारी रियासती इदारों ने इस सांप को मसलसल पाला। और ये किस्सा हमीद गुल से शुरू हुआ। हमीद गुल साहब वही हैं जिन्होंने अफ़गानिस्तान का जिहाद ख़त्म करने की कोशिश की थी जलालाबाद के ज़रिए। आपको पता होगा कि जलालाबाद में, क्योंकि अफ़गान मुजाहिदीन पाकिस्तान के हुक्म के पाबंद थे, उन्हें पैसा पाकिस्तान से मिलता था, हथियार पाकिस्तान से मिलते थे। उन्होंने कहा कि जलालाबाद पर जो हमले का जो नक्शा आप दे रहे हैं वो अगर हम अमल करेंगे तो मारे जाएंगे। हमीद गुल साहब ने आर्डर दिया कि नहीं, ये तुम्हें करना पड़ेगा, वरना पैसा भी बंद, हथियार भी बंद। चुनांचे उन्होंने हमीद गुल साहब के प्लान के मुताबिक जलालाबाद पर हमला किया और पूरे अफ़गानिस्तान में रूस के साथ जितनी भी जंगें हुई, उनमें जितने मुजाहिदीन मारे गए, उनसे दुगनी तादाद में सिर्फ जलालाबाद के मार्के में मारे गए। तो हमीद गुल और ज़ियाउल हक का ये चाइल्ड था, ये इमरान खान। और हमीद गुल के बाद फिर असलम बेग ने इसे बहरहाल लिफ्ट नहीं कराई इमरान खान को, लेकिन उसके बाद फिर हम जाकर देखते हैं कि इमरान खान को लिफ्ट कराई गई, इसका इमेज बनाया गया, लेकिन फिर वो काबुल के मसले पर फड्डा पड़ गया, इमरान खान पीछे चला गया। फिर इस शैतानी मंसूबे को गोद में लिया जनरल राहील शरीफ ने और उधर पाशा और फिर ज़हीरुल इस्लाम ने, और ये शैतानी साजिश सरकारी रियासती इदारों की सरपरस्ती में चली और अब बात पतले पाकिस्तान तक ये इसकी नौबत पहुंच गई है। तो जहाँ तक अस्करी क़यादत का ताल्लुक़ है, वो इस वक्त इतनी उलझी हुई है मसाइल में, क्योंकि पाकिस्तान को एक मसाइल की दलदल में फंसा गया है ये इमरान खान। तो अब हर बात पर ज़ाहिर तवज्जो तो फिर उन्हीं की तरफ जानी है। गवर्नमेंट तो ये काम नहीं कर सकती, गवर्नमेंट के इख्तियार में ये चीज़ें नहीं हैं, वो किस तरह निपटे।
اس میں کم سے کم یہ جو بلوچستان کا مسئلہ ہے اس کو عسکری قیادت حل کرنے کی طرف قدم اٹھا سکتی ہے۔ یہ عسکری قیادت کی توجہ اس طرف ہونی چاہیے کہ بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کون کرا رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ لوگ لاپتہ بھی ہو رہے ہیں، لوگ قتل بھی ہو رہے ہیں، جس کی وجہ سے یہ وہاں پاکستان کے لیے جو سپیس ہے وہ پھر ختم ہوتی جائے گی۔ اس سلسلے کو روکنا ہوگا، اور یہ روکنے کا کام شہباز شریف صاحب نہیں کر سکتے، زرداری صاحب نہیں کر سکتے۔ یہ کام صرف عسکری قیادت کر سکتی ہے کہ بلوچستان میں وہ کون آدمی بیٹھا ہے جو پاکستان کو انڈرمائن کر رہا ہے۔ اور ظاہر ہے ایک بوڑھی ماں کا جو نوجوان بچہ ہے، اگر اس کو اٹھا لیا جاتا ہے اور پھر اس کو کچھ دنوں کے بعد اس کی لاش مل جاتی ہے تو اس میں جو ری ایکشن ہوگا، رد عمل ہوگا، وہ پھر بجائے یہ کہ ہم بعد میں پچھتائیں کہ یہ ہمارے ہاتھ سے کیا ہو گیا، اسی وقت نوٹس لے لینا چاہیے۔ جہاں تک پختونخوا صوبے کا تعلق ہے، وہاں حالات زیادہ تشویشناک اس لیے ہیں کہ وہاں ٹی ٹی پی نے پورے صوبے میں اپنی جڑیں گہری کر لی ہیں، اور ہر جگہ، ہر شہر، ہر قصبے میں پی ٹی آئی کی قیادت اور اس کے کارکن ان کے سہولت کار ہیں، ان کے ساتھ مل کر یہ پتلا پاکستان کے منصوبے پر کام ہو رہا ہے۔ تو اس خدا کے لیے اس پتلے پاکستان کا نوٹس لیں۔ ناظرین، آخر میں یہ میں پھر ایک ٹپ چھوٹی سی دے دوں کہ یہ جو ٹرکوں والے اڈے عمران خان کی سہولت کاری کر رہے ہیں، یہ سلسلہ زیادہ دن تک نہیں چلے گا، ابھی کچھ دن چلے گا لیکن زیادہ دن نہیں چلے گا۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ ساری پابندیاں ہٹا دو۔ یہ ہٹا دو۔ یہ پاکستانی جذبے کو گرفتار نہیں کر سکتے۔ یہ پاکستان کو اس منزل پہ پہنچانے کے اس ارادے کو یہ روک نہیں سکتے۔ یہ پاکستان کے ان جذبوں کو، ان کو سلام پیش کرنا چاہیے، روکنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ یہ پاکستان نے خدا خدا کر کے آج یہ دن دیکھا ہے، 60 سالوں کے بعد یہ دن پاکستان کو منزل مقصود تک پہنچائے بغیر رک نہیں سکتے۔ ہمارے قدم راستے میں رک نہیں سکتے، اور اگر انہوں نے مجھے گرفتار اگر کر لیا ہے، میں وارننگ دیتا ہوں، یہاں سے یہ سب پابندیاں ہٹاؤ، کیونکہ یہ غیر قانونی پابندیاں ہیں، اور نواز شریف کو یہ غیر قانونی پابندیوں میں جکڑ کر نہیں رکھ سکتے۔ اگر نواز شریف ہوں گے اور قوم کے نوجوانوں آج گھر سے نکلنے کا دن آ گیا ہے۔ قوم کی بیٹیوں، آج گھر سے نکلنے کا وقت آ گیا ہے۔ آج وہ گھڑی آن پہنچی ہے۔ یہ پاکستان کو اس دوراہے سے نکالنے کا وقت آ چکا ہے۔ آؤ مل کر منزل کی طرف، آؤ مل کر منزل کی جانب رواں دواں ہو جائیں۔ اور انہوں نے اگر ہمارا راستہ روکا تو اس شمع سے شمع جلنی چاہیے، اس شمع سے شمع جلنی چاہیے، یہ روشنی آگے بڑھنی چاہیے، یہ روشنی بڑھ کے پاکستان کے گھر گھر میں پھیلنی چاہیے، یہ روشنی اتنی بڑھ جائے کہ پاکستان سے بے روزگاری کی لعنت کا خاتمہ کر دے، اس ملک سے ناانصافی کا خاتمہ کر دے، اور اس ملک سے تفریح، اضطراب اور بے چینی کا خاتمہ کر دے۔ آپ نے آج کسی گو مگو کی